Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. I am here with the third module of lecture 5, and in the last lecture we have discussed the first ayat mubarakah of Surah Hujurat, and in this lecture we will discuss 6 to 8 ayat mubarakah. So इसकी भी ट्रांसलेशन देखेंगे। तो ये जो स्टार्ट हो रही है ना, या अय्युहल्लज़ीना आमनू से हो रही है, क्योंकि इसकी तरतीब में थोड़ी मिस्टेक है, तो ये यहाँ से स्टार्ट हो रही है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन जाअकुम फासिकुम बिनबाइन फतबय्यनु अन तुसीबु कौमन बिजहालतिन फतुस्बिहु अला मा फअलतुम नादिमीन। कि ऐ ईमान वालो, अगर कोई फासिक जो इंसान है, फासिक बंदा तुम्हारे पास कोई खबर लेकर आए तो तुम उसकी तस्दीक किया करो, ताकि ये ना हो कि तुम गलतफहमी में या गलती में किसी कौम को नुकसान पहुंचा बैठो और बाद में तुम्हें अपने किए पर नादिम होना पड़े। जैसे नादिमीन का जिक्र है यहाँ पे, बिजहालतिन कौमन के तुम किसी कौम को नुकसान ना पहुंचा दे तो पहुंचा बैठो गलती से, ठीक है। और कोई इसको आपने इस तरह याद रखना है आयत मुबारका को, क्या इसकी डेफिनेशन है। सो नेक्स्ट यहाँ से स्टार्ट होगा। वअलमू अन्ना फ़ीकुम रसूलल्लाहि, और जान रखो कि तुम्हारे दरमियान अल्लाह के रसूल मौजूद हैं। ला युतिउकुम फ़ी कसीरिम मिनल अम्री, और अगर वो ज़्यादा मामलात में तुम्हारी बात माने, लआनितुम, तो ये तुम मुश्किल में पड़ जाओ। वलाकिन्नल्लाह हब्बबा, और अल्लाह ने तुम्हारे दिलों में मोहब्बत पैदा की, इलैकुमुल ईमाना, ईमान के लिए, वज़य्यनाहु, और इसको ज़ीनत दी, फ़ी कुलूबिकुम, ईमान को तुम्हारे दिलों में ज़ीनत दी, वकरहा, और तुम्हारे दिलों में नफ़रत पैदा की, इलैकुमुल कुफ्रा, कुफ्र के लिए, वल फुसूक, और बुराइयों के लिए, वल इस्यान, गुनाहों के लिए, ठीक है। फुसूक भी है, इसको भी गुनाहों को कहते हैं, ठीक है। फिस्क, नाफरमानी, और इस तरह से इसका मीनिंग है। उलाइका हुमुर राशिदून, यही वो लोग हैं जो हिदायत पर हैं, जिनके दिलों में अल्लाह ताला ने ईमान को खूबसूरत बनाया है और उनको, उनके दिलों को कुफ्र के लिए नफ़रत करने वाला बनाया है। जो नेक्स्ट आयत मुबारका ये यहाँ से स्टार्ट होती है। फ़ज़लन मिनल्लाहि व निअमतन वल्लाहु वल्लाहु अलीमुन हकीम, कि जो अल्लाह ताला की, और ये अल्लाह ताला की मेहरबानी, अल्लाह ताला के एहसानात हैं, और अल्लाह बेशक गालिब हिकमत वाला है, हर चीज़ को जानने वाला है, ठीक है। सो ओ यी हु बिलीव, ए ईमान वालो, ए वो लोग जो ईमान लाए, ये कहते हैं तुमको, ठीक है, तुम्हें, यू। इफ़ अ विक पर्सन कम्स टू यू, अगर कोई बदमाश आदमी तुम्हारे पास आए विद एनी न्यूज़, किसी खबर के साथ, सर्टन द ट्रूथ, तो तुम उसकी तस्दीक कर लिया करो कि ये सच है या गलत है। लेट्स शी हार्म पीपल अनविटिंगली, यहाँ ऐसे ना हो कि तुम लोगों को या किसी कौम को नुकसान पहुँचाओ अनजाने में। एंड आफ्टर वर्ड, और बाद में, बिकम फुल ऑफ रिपेंटेंस, तुम्हें शर्मिंदा होना पड़े फॉर व्हाट ही हैव डन, उस पे जो तुमने किया। एक दफ़ा ऐसे हुआ था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किसी ने ना खबर दी थी कि वो कबीला तो जो है ना वो आपके खिलाफ जंग करने का इरादा कर रहा है, या इस तरह की न्यूज़ थी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ना उन पे हमला करने के लिए हुक्म जारी फरमा दिया था। तो इसलिए आयत मुबारका नाज़िल हुई कि अगर कोई तुम्हारे पास खबर लेके आता है तो तुम उसको क्या किया करो, पहले उसकी जाँच किया करो कि ये सच है या ये ना हो कि तुम किसी कौम को ऐसे ही नुकसान पहुँचा दो और बाद में पता चले कि वो बात गलत थी, ठीक है। एंड नाउ दैट अमंग यू इज़ गॉड्स अपोस्टल, और जान रखो कि तुम्हारे दरमियान अल्लाह का रसूल मौजूद है, वेयर ही इन मैनी मैटर्स टू फॉलो योर, और अगर वो बहुत मामलात में तुम्हारी बातों पे अमल करे, ही वुड सर्टेनली फॉल इनटू मिसफॉर्च्यून, तो वो यकीनन तो तुम यकीनन नुकसान उठाओगे। बट गॉड हैज़ इंड्यूर्ड द फेथ टू यू, लेकिन अल्लाह ने तुम्हारे अंदर ईमान पैदा किया, एंड हैज़ मेड इट ब्यूटीफुल इन योर हार्ट्स, और इसको तुम्हारे दिलों में मुज़य्यन किया, खूबसूरत बनाया। एंड ही हैज़ मेड हेटफुल टू यू अनबिलीव, और उसने तुम्हारे दिल में नफरत पैदा की, टू यू अनबिलीव, कुफ्र के लिए, विकनेस, बदमाशी के लिए, एंड रिबेलियन, और बगावत के लिए, सच, नाफरमानी के लिए। सच इन डीड्स आर दोज, ये दर हकीकत यही वो लोग हैं, हु वॉक इन राइटियसनेस, जो कि हिदायत पर हैं, सीधे रास्ते पर हैं। और लास्ट आयत मुबारका का तर्जुमा यहाँ पे नहीं लिखा हुआ, लास्ट का यही है कि दिस इज़ द these are all the blessings of Allah Almighty, and He is great of all, and He is a knower of anything। इसका ये है लास्ट आयत मुबारका का। सो एक्सप्लेनेशन इसकी क्या है कि तुम्हारे दरमियान अल्लाह के नबी मौजूद हैं, और जो नबूवत की ब्लेसिंग है वो आज भी हमारे पास मौजूद है। किसकी शक्ल में? कुरान पाक की शक्ल में और सुन्नत की शक्ल में।
ٹھیک ہے، اور جو نبی ہیں وہ اپنی امت سے اس حد تک محبت کرتے ہیں کہ قرآن کہتا ہے، قرآن ٹیلز the believers that they are not as desirous and well aware of their own well being، کہ وہ اپنی بھلائی کا اتنا نہیں جانتے as the prophet peace be upon him، کہ جو جتنے پروفٹ جو ہیں پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کی بھلائی کا خیال رکھتے ہیں۔ اور جو انسپائٹ آف دا ایگزسٹنس آف بک اور سنہ، اور جو سنہ جس کے پاس کتاب اور سنہ کے احکامات ہیں، اگر وہ پھر اس کے بعد پرسن ہو انسسٹ آن ہز اون اوپینین، جو اپنی رائے دیتا ہے، از ایکچولی اگنورینٹ، وہ جاہل ہے، اینڈ ایز اف ڈینائز دا ایگزسٹنس آف دا پروفیٹک ٹیچنگ، اور یہ ایسا ہی ہے کہ جیسے اس نے پروفیٹک ٹیچنگ کا انکار کیا کہ وہ اپنی رائے کو ترجیح دے رہے ہیں۔ سو نیکسٹ از دا فورتھ ماڈیول، اس میں سورہ حجرات کی 9 سے 11 آیت مبارکہ کو ڈسکس کرنا ہے۔ سو وَإِن طَائِفَتَانِ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ اقْتَتَلُوا، کہ اگر تمہارے پاس دو گروہ ہوں، طائفتانی دو گروہ آئیں، من المؤمنین مومنوں میں سے، تو فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا، تو تم ان دونوں کے درمیان صلح کرا دو، فَإِن بَغَتْ إِحْدَاهُمَا فَإِن بَغَتْ إِحْدَاهُمَا، یہ نا یہاں پہ کنفیوز کر رہا ہے، یہ اس کی جو شد ہے، یہ آئی تھنک شد ہی ہے، بَغَتْ إِحْدَاهُمَا عَلَى الْأُخْرَى فَقَاتِلُوا الَّتِي تَبْغِي حَتَّى تَفِيَّ إِلَى أَمْرِ اللَّهِ، کہ اگر تمہارے پاس مومنوں کے دو گروہ آئیں تو تم ان کے درمیان صلح کر لو، اور پھر اس ایک کے ساتھ، احدہما، اس ایک کے ساتھ لڑو جو کہ ظلم کر رہا ہے، ٹھیک ہے، اور تب تک لڑو جب تک وہ اللہ کے حکم سے واپس نہ آ جائے، ٹھیک ہے، الی امر اللہ، وہ اللہ کے حکم سے ہدایت پر واپس نہ آئے، فَإِن فَأَتْ، اور جب وہ آ جائے، فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا، تو تم ان دونوں کے درمیان صلح کروا دو، بالعدل، عدل کے ساتھ، وَأَقْسِطُوا، اور عدل قائم کرو، ٹھیک ہے، ان اللہ یحب المقسطین، بے شک اللہ عدل کرنے والوں کو پسند فرماتا ہے، اینڈ اف ٹو پارٹیز آف دا مسلم فائٹ، اور اگر مسلمانوں کے دو گروہ لڑیں، میک دیم ریکنسائل، تو ان کو کیا کریں، ریکنسلیشن کس کو کہتے ہیں، صلح کو، تو تم ان دونوں کے درمیان صلح کروا دیا کرو۔ دین اف آئدر آف دیز پارٹیز کمٹس انجسٹس، تو پھر ان دونوں میں سے جو ظلم کر رہا ہوتا ہے، انجسٹس کر رہا ہوتا ہے، اینڈ اگریشن اگینسٹ دا ادر، فائٹ اگینسٹ دا پارٹی، اس پارٹی کے خلاف لڑو، دیٹ از کمیٹنگ اگریشن، جو کہ ظلم کر رہا ہے، ٹل اٹ ریٹرنس ٹو اللہ's کمانڈ، تب تک جب تک کہ وہ اللہ کے حکم کو مان نہ لے، اللہ کے حکم تک کی طرف واپس نہ آ جائے، آف اسٹیبلشنگ پیس، وین دے ریورٹ، اور جب وہ واپس آ جائے، ٹھیک ہے، اینڈ سبمٹ، اور اپنی غلطی تسلیم کرے، میک پیس بٹوین دیم ود ایکویٹی، تو ان کے درمیان عدل کے ساتھ فیصلہ کر دو یا صلح کروا دو، اینڈ پٹ جسٹس ٹو ورک، اور ہمیشہ اور عدل سے کام لو، شیورلی، یقیناً اللہ loves those who do justice، اللہ ان سے محبت فرماتا ہے جو اس سے جو عدل کرتے ہیں۔ سو اٹ از دا ڈیوٹی آف ایوری مسلم ٹو میک پیس بٹوین ٹو وارنگ مسلم پارٹیز، اگر دو مسلم گروہ لڑیں تو یہ مسلمان کی ڈیوٹی ہے کہ آپ اس کے درمیان صلح کرائیں، جیسے کہ حدیث مبارکہ میں آتا ہے، اللہ کے رسول نے فرمایا، ہیلپ یور بردر ویدر ہی از این اوپریسر آر این اوپریسڈ، کہ تم اپنے بھائی کی مدد کرو اگر وہ ظالم ہو یا مظلوم ہو، ظالم بھی ہو تو پھر بھی مدد کرو، مظلوم بھی ہو تو پھر بھی۔ برادر کون ہے، کہ جو آل مسلمز آر برادر۔ سو a man said، ایک آدمی نے کہا، او اللہ میسنجر، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، I will help him if he is oppressed، میں اس کی مدد کروں گا کہ اگر وہ مظلوم ہوا، but if he is an oppressor، لیکن اگر وہ ظالم ہوا، how shall I help him، تو میں اس کی مدد کیسے کر سکتا ہوں۔ Prophet صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم said by preventing him from oppressing others، تو تم اسے روک سکتے ہو ظلم سے، تم اس طرح ظالم کی مدد کر سکتے ہو، for that is how to help him، اور یہ تم اس طرح سے اس کی مدد کر سکتے ہو کہ اس کو ظلم سے روکو۔ دس از the hadith of al-Bukhari۔ So the next is the ayat mubarakah 10 of surah al-Hujurat۔ So innamal mu'minuna، کہ بے شک مومن، اخواتن، بھائی ہیں آپس میں، فَأَصْلِحُوا بَيْنَ أَخَوَيْكُمْ، سو تم ان دونوں کے درمیان کیا کرواؤ، صلح کرواؤ، سو میک پیس بٹوین یور ٹو بردرس، تو تم اپنے دو بھائیوں کے درمیان کیا کرواؤ، صلح کرواؤ، اخوا کس کو کہتے ہیں، بھائی کو، وَأَصْلِحُوا، اور صلح کرواؤ، بینہ، درمیان،
अखावैकुम अपने भाइयों के दरमियान, वत्तकुल्लाह और अल्लाह से डरते रहो, लअल्लकुम तुरहमून बेशक अल्लाह रहम करने वाला है। द ट्रूथ इज़ डैट, ये दर हकीकत, द ट्रूथ इज़ डैट का क्या मतलब, दर हकीकत बिलीवर्स आर ब्रदर, मोमिन आपस में भाई भाई हैं। सो मेक पीस बिटवीन योर टू ब्रदर्स, तो तुम दो भाइयों के दरमियान क्या करवो, सुलह करवो। एंड ऑलवेज फियर अल्लाह, और हमेशा अल्लाह से डरते रहो। सो डैट यू मे बी शोन मर्सी, ताकि तुम पे रहम किया जाए। लअल्लकुम तुरहमून का क्या मतलब है, ताकि तुम पे रहम किया जाए। इसका ये मतलब नहीं है कि बेशक अल्लाह रहम करने वाला है। लअल्लकुम तुरहमून इसका ये मतलब है कि बेशक अल्लाह रहम फरमाने, इसका ये मतलब है कि तुम ये करो ताकि तुम पे रहम किया जाए। वत्तकुल्लाह और अल्लाह से डरते रहो, लअल्लकुम तुरहमून ताकि तुम पे रहम किया जाए। इस्लामिक ब्रदरहुड इज़ अ स्टेबल एंड स्ट्रॉन्ग रिलेशनशिप। आपको पता है कि मुसलमानों का जो भाईचारा है, मुसलमान दुनिया के किसी भी कोने में हो तो वो बग़ैर कलर, क्रीड और जोग्राफिकल बाउंड्रीज़ के वो क्या है, आपस में भाईचारा है। तमाम मुसलमान आपस में भाई भाई हैं। सो नेक्स्ट इज़ द आयत मुबारका सूरह अल हुजरात, दैट इज़ 11th। सो या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला यस्खर कौमुम मिन कौमी असा अन यकूनू खैरम मिनहुम। अच्छा, ए ईमान वालो, ला यस्खुर तुम मजाक ना करो, कौम मिन किसी कौम का, मिन कौम मिन असा किसी कौम का मजाक ना करो। मुमकिन है कि वो कौम किसी कौम से तमस्कुर ना करो, मुमकिन है वो कौम तुमसे बेहतर हो। अन यकूनु खैरम मिनहुम कि वो तुमसे बेहतर हो, ये इसी का है। कौम मिन कौमिन असाया यकूनु खैरम मिनहुम, मुमकिन है कि वो कौम तुमसे बेहतर हो। वला निसाउम मिन निसाइन असाया यकुन्ना खैरम मिनहुम, और ना औरतों से मजाक करें, तमस्कुर करें, मुमकिन है कि वो उनसे बेहतर हों। वला तलमिज़ू अनफुसकुम वला तनाबज़ू बिल इल्काब, और तुम एक दूसरे के ऐप ना निकालो। ठीक है, वला तलमिज़ू अनफुसकुम, और तुम किसी के अंदर से ऐप मत निकालो। वला तनाबज़ू बिल अलकाब, और ना किसी को बुरे अलकाब से, लक़ब से पुकारो, बुरे नाम से पुकारो। बेसा इस्मुल फुसूकु के किसी को बुरे नाम से पुकारना, बादल ईमान ईमान लाने के बाद किसी को बुरे नाम से पुकारना। व मल्लम यतुब, ये क्या है, बेसल बेस इस्मुल फुसूक बादल ईमान के किसी को बुरे नाम से पुकारना फिस्क है, बुराई है, बहुत बड़ा गुनाह है। बादल ईमान ईमान लाने के बाद। व मल्लम युतिब, और अगर तुमने तौबा ना की, फ़ाउलाइका हुमुज़ ज़ालिमून, तो तुम जालिमों में से होगे। और बिलीवर्स, लेट नो कम्युनिटी रेडिक्यूल होता है किसी का तमस्खर करना, ठीक है। रेडिक्यूल अनदर कम्युनिटी को, कोई कौम दूसरी कौम का मजाक ना बनाए। इट इज़ लाइकली, ये इम्कान है, दैट दे मे बी बेटर देन दोज के वो उनसे बेहतर हों। नॉर शुड वुमेन मेक फन ऑफ अदर वीमेन, औरत को भी किसी दूसरी औरतों का मजाक नहीं करना चाहिए। इट इज़ लाइकली दैट दे मे बी बेटर दैन दोज, ये मुमकिन है कि वो उनसे बेहतर हों। एंड डोंट ऑफेंड गुस्सा ना दिलाओ, और फाइंड फॉल्ट विद वन अनदर, और एक दूसरे के ऐप मत तराशो, ऐप मत निकालो, एक दूसरे में ऐप मत निकालो। नॉर कॉल ईच अदर नेम्स, ना ही एक दूसरे के बुरे नाम पुकारो। कॉलिंग समवन विक्ट और इनडिसेंट आफ्टर, किसी को बुरा, इनडिसेंट या विक्ट कहते हैं बदमाश को, आफ्टर ही एम्बैरसेस इस्लाम, किसी का बुरा नाम पुकारना इसके बाद कि तुम ईमान लाए, इज़ एन एक्सट्रीमली ईवल नेम, कि ये सख्त बुराई है, ये गुनाह का काम है कि अगर तुम ईमान लाने के बाद किसी का बुरा नाम पुकारो। एंड दोज हु डोंट टर्न टू अल्लाह इन रिपेंटेंस, और वो जो तौबा नहीं करेगा, इट इज़ दे, ये वही है, हु आर द रॉन्ग डूअर, जो कि जालिमों में से हैं, ज़ालिम है। तो इस जो आयत मुबारक है सूरह हुजरात की, इसके सोशल एटिकेट्स के बारे में बताया गया है कि कोई किसी का मजाक ना बनाए। एजुकेशन इन सोशल एटिकेट इज़ एसेंशियल टू क्रिएटिंग अ पीसफुल सोसाइटी। ये सोशल एटिकेट्स का पता होना ये पीसफुल सोसाइटी को जन्म देता है। सो नेक्स्ट बात है टू रीज़न्स, कि किसी को जो नाम रखने के दो रीजंस होती हैं, नहीं नहीं, देयर कैन बी टू रीजंस फॉर मेकिंग फन ऑफ समवन, जी, किसी का मजाक बनाने की दो रीजंस होती हैं, हैविंग अ रिलीजियस और
آئیڈیولوجیکل ڈس ایگریمنٹ، یا تو نظریہ اور مذہب نہیں ملتا، ٹھیک ہے، تو آپ کسی دوسرے کا مذاق بناتے ہیں. ٹریٹنگ ادر ایز اف دے آر انفیریئر اینڈ کنٹمپٹیبل، اور یا اگر آپ یہ سوچتے ہیں کہ وہ کمتر ہے تو آپ دوسرے کا مذاق بناتے ہیں، اور یہ سخت گناہ ہے، یہ بہت برائی کی بات ہے. لمس کس کو کہتے ہیں؟ دس کین بی اے کویشچن. یہ جو آیت مبارکہ ہیں یہ ساری بہت امپورٹنٹ ہیں، ان کی ٹرانسلیشن آتی ہے اور اس کے اچھے خاصے مارکس کا کویشچن آتا ہے. لمس مین ٹو فائنڈ فالٹ ان این ایکشن آر اے موومنٹ آف دا پرسن. لمس کہتے ہیں کسی کے ایکشن میں یا موومنٹ کے میں کیا نکالنا، فالٹ نکالنا اس کو، جیسے کرنا کہ سچ ایز پکنگ جوکس امپرسونیٹنگ سم ون. پکنگ جوکس مذاق اڑانا کسی کا، امپرسونیٹ ہوتا ہے کسی کی نقل اتارنا. میکنگ جیسچر، جیسچر بھی یہ ہے اشارے کرنا، ٹھیک ہے، اور میکنگ فن اینڈ ہرلنگ انسلٹس، اور انسلٹس کرنا. تو یہ لمز اس کا میننگ آتا ہے کہ آپ کسی کی کوئی ایکشن ہے یا موومنٹ ہے، آپ اس میں کوئی مسئلہ نکالتے ہیں، فالٹ نکالتے ہیں، تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ لمز. اینڈ دیٹ از این ایول. سو ٹائٹلس دو طرح کے ہوتے ہیں، گڈ ونس لائک صدیق اینڈ فاروق، اینڈ بیڈ ونس سچ ایز ایڈلٹریٹس جیوز اینڈ تھیوز. جیسے یہ سارے برے ٹائٹلس ہیں تو ان سے پکارنا بھی گناہ ہے، جیسا کہ اس حدیث مبارکہ سے آپ کو پتہ چل جائے گا. The messenger of Allah Almighty said, whoever calls a Muslim a sinner، جس نے کسی مسلمان کو کیا کہا؟ گناہ گار کہا، or a disbeliever، یا کافر کہا. And in fact he is not a disbeliever or a sinner، اور در حقیقت اگر وہ مسلمان، مشرک، کافر یا وہ گناہ کرنے والا نہ نکلا، then the person who says so، اور تو کیا ہوگا کہ جس بندے نے اس کو کہا، so will become a transgressor or a disbeliever، تو وہ بھی کیا بنے گا؟ وہ پھر مشرک یا وہ گناہ کر کے مرے گا، اگر وہ کسی ایسے مسلمان کو اس طرح سے پکارتا ہے جس کے اندر یہ برائی تھی ہی نہیں. سو دس از دا اینڈ آف دا لیکچر 5 سورہ حجرات، اور نیکسٹ آیتیں بات کا سورہ الاحزاب سے ہیں، ان کو ڈسکس کریں گے. سو تھینک یو اینڈ اللہ حافظ.